अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बुल आलमीन। जैसा कि हम थर्सडे को इंशाअल्लाह फ़र्स्ट रोज़ा रखेंगे, तो बस मैं उसके बारे में आपसे कुछ कहना चाहूँगी। वो वेरी ब्रीफ मैसेज, क्योंकि ऑलरेडी अगर आप यूट्यूब पे देखें ना, तो इतनी भरमार है रमज़ान के मैसेजेस की कि बंदा कंफ्यूज हो जाता है कि वो डॉक्टर इसरार को सुने या डॉक्टर फ़रहत हाशमी को सुने या निगहत हाशमी को सुने या इसी तरह कुछ और हैं उनको सुने। तो इट बिकम्स लाइक डिफ़िकल्ट कि आप किसको सुने और किसको ना सुने। तो लेट मी गिव यू माय लास्ट मैसेज रिगार्डिंग रमज़ान कि देखें, अल्हम्दुलिल्लाह हमने शाबान पे लेसन किया और हमने ये समझा कि रमज़ान में एंटर होने के लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो ये कि आप अपने दिल की सफाई कर लें। अगर आपके दिलों में किसी के लिए नफ़रत है तो उसको साफ़ कर दें। अगर किसी से कोई बुग़्ज़, कीना है, हसद है, तो प्लीज़ उससे आप अपने दिल की अच्छी तरह सफाई कर लें, बिकॉज़ अल्लाह सुब्हानहू तआला को आपका भूखा प्यासा रहना पसंद नहीं है। अल्लाह चाहता है कि आप जब रमज़ान में एंटर हों तो बिल्कुल प्योर फॉर्म में एंटर हों। जब आप प्योर होंगे तो आपकी इबादत भी प्योर होंगी। अदरवाइज़ आपका दिमाग किसी न किसी बात पे कुढ़ रहा होगा, नमाज़ पढ़ते हुए कोई भी चीज़ आपके ख़्यालात पे हावी हो सकती है। देयरफॉर इम्पॉर्टेंट ये है कि अपनी ईगो रखें साइड पे और अगर किसी के साथ बुरा किया तो माफ़ी माँग लें और अगर किसी ने आपके साथ बुरा किया तो माफ़ कर दें। देखें, जो माफ़ करने वाला होता है ना, वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग पर्सन होता है, अगर वो हक़ पर है तो। इसी तरह जो माफ़ी माँगने में पहल करता है ना, वो कमज़ोर नहीं होता, वो भी बहुत मज़बूत होता है। और क्यों आप लोग ये माफ़ी माँगते हैं या माफ़ करते हैं, उसकी वजह ये है कि आप लोग अपना ताल्लुक़ कायम रखना चाहते हैं। वरना तो फिर ये माफ़ी का कॉन्सेप्ट ही ना हो, किसी को क्या ज़रूरत पड़ी है। कोई नाराज़ हो गया तो आप सिंपली कहते हैं जी, हमें उनसे क्या, वो नाराज़ हैं तो रहे नाराज़। पर अल्लाह सुब्हानहू तआला को कतई ताल्लुक़ पसंद नहीं है। इसलिए रमज़ान में एंटर होने से पहले मेक श्योर किसी से आपकी नाराज़गी है, किसी से कोई आपको मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, कोई गिला शिकवा है, या तो उनसे बात करके ख़त्म कर लें या फिर आप एक टेक्स्ट मैसेज कर दें या व्हाट्सएप पे एक मैसेज भेज दें और एक स्टैंडर्ड उसका आप रख लें फॉर्मेट जो है कि बस अगर मैंने आपके साथ कोई जाने जाने में ज़्यादती की है, कोई आपकी ग़ीबत कर दी है या आपका कोई बुरा कह दिया है या मेरी किसी भी बात से आप हर्ट हुए हैं, तो आप प्लीज़ फॉर द सेक ऑफ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे माफ़ कर दें। क्योंकि मैं रमज़ान में एंटर होना चाहती हूँ विद ऑल द पीस। एंड इफ़ यू हैव डन समथिंग, कि आपने अगर मुझे हर्ट किया है या मुझे तकलीफ़ पहुँचाई है, तो मैं आपको माफ़ करती हूँ। तो देखिए, माफ़ी इस तरह दें किसी को जैसे आप चाहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है ना, आपको माफ़ करें। बड़ा सिंपल इसका फ़ॉर्मूला है। कोई दिमाग पर ज़ोर ना दें, बस माफ़ी माँग लें और माफ़ कर दें। ठीक है? एक तो ये चीज़ आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए रमज़ान में एंटर होने के लिए। दूसरी बात ये है कि देखें, आपने ना अपनी ज़ुबान को काबू में रखना है। ये जो हमारी ज़ुबान है ना, ये सारे फ़साद की जड़ है। और रोज़ा रख के वैसे ही इंसान को बड़ा गुस्सा आता है, भूख लगी होती है, जो सिस्टर्स हैं वो यूज़्ड टू हैं कॉफ़ी की या सुबह उठते ही चाय पीने की, और उनको ना मिले तो वो खाने को पड़ती हैं। तो प्लीज़ आप लोगों से बड़ी हम्बल रिक्वेस्ट है कि सब्र कर लें। अपने आप को जब भी गुस्सा आने लगे, अपने आप को याद करा दें कि आप रोज़े में हैं। और इस दफ़ा का जो रमज़ान है, हम सब ने ऐसे रखना है कि जैसे ये हमारा आखिरी रमज़ान है। तो हमें क्या पता अगले साल हमें मिले ना मिले, तो वी हैव टू मेक मोस्ट ऑफ़ इट। इबादत, नवाफ़िल, क़ियामुल लैल, अच्छा अखलाक, ये सारी चीज़ें जो है ना, इसी का ही पार्ट हैं। देखिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरत अल बकरा में शुरू में कह दिया है ना कि ए लोगों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसे तुम पर पहली कौमों पर, ताकि क्यों कि तुम मुत्तकी बन जाओ। तो देखें, तकवा अचीव करना जो है ना, आपका मेन टारगेट होना चाहिए इस रमज़ान में। और तकवा के लिए क्या करना है, आपको डूज़ और डोंट्स तो पता है। जिनसे मना किया उससे बाज़ आ जाएँ, जिनके अहकामात हैं उन पे अमल कर दें। तो अगर सिंपली आप इन्हीं पे अमल करेंगे तो आपको तकवा मिल जाएगा। लेकिन तकवा हासिल करने के लिए एक और बड़ी ज़रूरी चीज़ है।
اللہ सुबहान ताला ने कहा ना मेरी रस्सी को थाम लो, तो वो रस्सी क्या है? जिसके एक सिरे पर अल्लाह सुबहान ताला है, दूसरे सिरे पर हम हैं, वो है कुरान। आप कुरान से जुड़ेंगे, उसको पढ़ेंगे, समझेंगे, तो आपको पता चलेगा ना तकवा कैसे हासिल होगा। और फिर सूरतुल बकरा की ही आयत में ये भी कह दिया गया है कि ये वो किताब है जिसमें कोई भी शक नहीं और परहेज़गारों के लिए हिदायत है। तो बेसिकली जो परहेज़गार बनना चाहेगा, इस बुक को समझेगा, फिर उसको अपने ज़िंदगी में दाखिल करेगा, इसके बताए हुए अहकामात पर अमल करेगा, तो वही परहेज़गार बनेगा ना। उसी को हिदायत मिलेगी ना जिस पे अमल करेगा। और जो इसको समझते ही कुछ नहीं, पढ़ते ही नहीं है, गलाफ़ों में बंद करके अलमारी के ऊपर रखी हुई है, उनको क्या हिदायत मिलनी है? उसको पढ़ें प्लीज़, उसको समझें। ये जो महीना है, ये तो है ही कुरान का नज़ूल हुआ है। इतना बाबरकत महीना हमें मिल रहा है। अब आप ये देखें कि इस महीने में हम में से कितने लोग हैं जो आज यहाँ पर मौजूद नहीं हैं। हमारे वालिदैन या बहन-भाई या कोई अज़ीज़ व अक़ारिब अब इस दुनिया में नहीं है। तो अगर वो होते तो वो भी इस रमज़ान से भरपूर फ़ायदा उठाते, लेकिन वो तो चले गए ना। तो फिर हम क्यों वैसा एक्ट करें जैसे हम ज़िंदा ही नहीं हैं। तो देखें रमज़ान का महीना आ रहा है, 1 दिन रह गया है। प्लीज़ उसकी तैयारी ये कर लें। उसकी तैयारी ये नहीं है कि झाड़-पूंछ हो रही है, ग्रोसरी हो रही है और वो जो नहीं है एक्स्ट्रा काम ढूँढ-ढूँढ के निकाला जा रहा है, रमज़ान आ रहा है। ठीक है, वो आप करें, इट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ़। घर को साफ़-सुथरा रखना, अपने आप को साफ़-सुथरा रखना आपको चाहिए क्योंकि सफाई निस्फ़ ईमान है। आई टोटली एग्री विद दैट। लेकिन उसके साथ-साथ आप दिल की सफाई करें। आप अपना कोई प्लान बनाएँ, टारगेट बनाएँ कि ओके ये मेरी वीकनेसेस हैं और मैंने इस रमज़ान में अपने आप को इम्प्रूव करना है। आई वांट टू बी अ बेटर पर्सन देन यस्टरडे। कल अगर मैं झूठ बोलती थी, अब रमज़ान में नहीं बोल रही तो मैंने पूरे 11 महीने कोशिश करनी है कि मैं झूठ ना बोलूँ। अच्छा, मैं ग़ीबत करती थी, आई विल अवॉइड दैट। और मैं अवॉइड करूँगी ऐसे लोगों को भी जो कॉल करके मुझसे ग़ीबत करते हैं। क्यों? क्योंकि मैं जो हूँ परहेज़गार बनना चाहती हूँ। परहेज़गार बनूँगी तो मुझ में तक़वा आएगा, तक़वा आएगा तो मैं मुत्तकी होंगी। तो ये एक पूरी चेन है ना, आपको समझ नहीं है। देखिए, हम हैं पहले, सबसे पहले हमें मुसलमान, ठीक है? मुसलमान से जो अगली स्टेज आती है ना, वो बनता है मोमिन, ठीक है? मोमिन की अगली स्टेज है मुत्तकी। और जब आप हर चीज़ परफ़ेक्ट करते हैं ना, अल्लाह सुब्हान व तआला की रज़ा के लिए, फिर लेवल आता है मोहसिन का। जो आप हर काम अल्लाह की रज़ा के लिए करते हैं, खैरात करते हैं, रोज़े रखते हैं, नवाफ़िल पढ़ते हैं, तहज्जुद पढ़ते हैं, क्यों? अपने रब की खुशनुदी हासिल करने के लिए, तो वो फिर मोहसिन का दर्जा आ जाता है। तो कमिंग बैक टू द पॉइंट प्लीज़, मैं ज़्यादा बातें नहीं करूँगी। आप प्लीज़ कुछ चीज़ों को आप नोट डाउन भी कर सकती हैं। फिर ये कि आप में से बहुत सारों ने दौरे कुरान जॉइन किया है। तो अगर आपको टाइम नहीं भी मिल रहा तो किचन में काम करते हुए कोई कुछ भी करते हुए आप उसको ऑन करें और उसको सुनें। वैसे अफ़ज़ल तो ये है ना, देखें दौरा कुरान जब आप सुनती हैं तो आप उस मोड ऑफ़ इबादत में हैं, इबादत ही हो रही है ना। और आपको पता है इस महीने में इबादत का जो अजर है वो कितना ज़्यादा है। तो अगर आप 1 घंटा या 1.5 घंटा निकाल के सुन ही रही हैं, कोई टीचर आपको समझा रही हैं, तो आप फिर तरीके से एक टाइम निकालें और इसको सुनें। मैं मानती हूँ कि लोग हर नमाज के बाद कुरान पढ़ते हैं, लेकिन मोस्टली वो अरबी ही पढ़ रहे होते हैं। लेकिन जब आप दौरा कुरान को आप उसको जॉइन करती हैं, आप उसको सुनती हैं, तो वो जैसे-जैसे टीचर बता रही होती है ना, तो आपको समझे कि आपके वो कौन से हैं, वो बंद दरवाज़े खुल रहे होते हैं आपकी रूह के, क्योंकि फिर कुरान अंदर जाना शुरू हो जाता है, जज़्ब होना शुरू हो जाता है। तो एक तो ये चीज़ आप लोगों ने करनी है कि आप प्लीज़ दौरा कुरान पे फ़ोकस करें, कुरान को ज़रूर टाइम दें, पढ़ें, नवाफ़िल का एहतमाम करें, यू नो क़ियामुल लैल करें, तरावियाँ पढ़ें। मतलब मुझे पता है कि कुछ लोग वर्किंग पीपल भी हैं, उनके लिए हर चीज़ मुमकिन नहीं होती है, तो कोई बात नहीं, आप अस्कार कर लें। गाड़ी में सबके सीडी प्लेयर होता है, या आजकल तो पता नहीं कौन सी एडवांस चीज़ें भी आ गई होंगी, आप अपनी यूएसबी लगा सकती हैं, तो आप कुरान की तिलावत सुन लें या दौरा कुरान ट्रैवल करते हुए सुन लें। मतलब इंसान ने कुछ करना हो ना, आई नो वन थिंग, हर चीज़ पॉसिबल है अगर वो करना चाहे। और जिसको टाइम निकालना है ना, जिसको वो मुत्तकी बनना है, तो वो तो जान तोड़ कोशिश करेगा। सो इट्स एंटायरली अप टू यू कि आपके पास कितना टाइम है। सो बेसिकली मेरा जो आप लोगों से
جو اس رمضان میسج ہے، از دا لاسٹ میسج بیفور ہم روزہ رکھنا شروع کریں، وہ یہ ہے کہ پلیز ایک تو اپنی زبان کو قابو میں رکھیں، غیبت نہیں کرنی، غصہ نہیں کرنا، کوئی فحش کلامی نہیں کرنی، کوئی گالیاں نہیں دینی، کچھ بھی ہو۔ اور خاص طور پہ آپ کو پتہ ہے بچے بڑا اریٹیٹ کرتے ہیں، ایک تو روزہ رکھا ہو، بھوک تو ایک طرف رہی، پیاس لگی ہو، سر میں درد ہو رہا ہے، کیونکہ شروع کے روزوں میں سب کے سر میں درد ہونے والی ہے، کیونکہ عادت نہیں ہے۔ اسی لیے شعبان کا مہینہ جو ہمیں دیا تھا نا، جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ شعبان سے ہی روزے رکھنے کی پریکٹس شروع کر دیں، قیام اللیل کی پریکٹس شروع کر دیں۔ کیوں؟ تاکہ ایک دم جب رمضان آئے تو آپ لوگوں کو تکلیف نہ ہو۔ تو الحمدللہ جن بہنوں نے اس پہ عمل کیا ہوگا تو وہ تو ٹھیک رہیں گی، اور جو انیشلی جنہوں نے نہیں رکھے تو وہ اپنے آدھے سر کے درد کے لیے تیار ہو جائیں، کیونکہ اوبیسلی شوگر لو ہو جاتی ہے، بلڈ پریشر لو ہو جاتا ہے، تو یہ اس کے سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں۔ اینی ویز، تو آپ نے نا، کوئی آپ کو غصہ بھی دلائے نا، آپ نے بس یاد رکھنا یہ میرا آخری رمضان ہے۔ کوئی کچھ بھی کہہ رہا ہو نا، دماغ میں ایک ہی چیز گھومنی چاہیے، یہ میرا آخری رمضان ہے، کیا پتہ مجھے اگلے نہ ملے، تو اس رمضان میں اپنی بخشش کروا لوں، اس رمضان میں نیکیاں سمیٹ لوں۔ اور اس کے لیے کیا کرنا ہے وہ آپ سب کو معلوم ہے، برائی کو چھوڑنا ہے، نیکی کو اپنانا ہے۔ میں اب آپ سے آج بیٹھ کے میں آپ کو بہت ساری قرآن کی صورتیں بیان کروں، اور میں آپ سے لمبی لمبی تحمیدیں باندھوں اور اگزامپلز دوں، تو میں وہ یہ نہیں کروں گی۔ ہر انسان کو اپنا معلوم ہوتا ہے کہ وہ کیا غلطیاں کر رہا ہے اور کیا اچھائیاں کر رہا ہے۔ اگر اس کی جو غلطیاں ہیں ان کو وہ سامنے رکھ کے خود لکھ لے نا، اپنا وہ سیلف کیتھارسس کر لے، اور تو اس کو پتہ چل جائے گا کہ اس میں کیا برائی ہے۔ جیسے کسی عورت کو پتہ ہے کہ اس کو غصہ بہت آتا ہے، کسی کو پتہ ہے کہ وہ غصے میں بد کلامی کرتی ہے، کسی کو پتہ ہے وہ بد اخلاق ہے، کسی کو پتہ ہے کہ وہ جھوٹ بولتی ہے، کسی کو پتہ ہے وہ غیبت کرتی ہے۔ تو ہم انہی گناہوں تک رہتے ہیں، ورنہ گناہ تو بہت ایکسٹریم ہے، تو ہم انہی پہ رکتے ہیں فی الحال۔ تو پلیز، کیونکہ مجھے پتہ ہے جو بڑے بڑے گناہ ہیں نا وہ روزہ رکھ کے تو کوئی نہیں کرے گا، تو آپ سے میری بڑی ہمبل ریکویسٹ ہے، ٹو مائی آل beloved sisters all around the world، جو بھی یہ سن رہی ہیں، لیٹس میک دا موسٹ آف اٹ۔ ہم اس رمضان کو بھرپور طریقے سے سب سے پہلے ویلکم کریں، پھر ہم اس کو انجوائے کریں، پھر ہم اس میں عبادات کریں، ان عبادات کو ہم اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اور جو جو پازیٹیو چینجز ہم لے کے آئیں تو یہ سوچ کے لے کے آئیں کہ جو ہم نے اگلے 11 مہینے ہیں، اگلے رمضان تک ہم نے ان پر عمل کرنا ہے۔ وہ یہ نہیں کہ ادھر 30واں روزہ ختم ہوا، شیطان قید سے باہر نکلا، ہم جو عہد کر رہے تھے رمضان میں وہ سارے توڑ دیں۔ ٹھیک ہے؟ آپ کا فوکس یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے کبیرہ اور صغیرہ گناہوں سے بچنا ہے۔ اور جیسے میں آپ سے کہہ رہی تھی نا کہ زبان کو ذرا کنٹرول میں رکھنا ہے، تو اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک طرف آپ نمازیں پڑھیں، تہجد پڑھیں، اذکار کریں، اور دوسرے لمحے گھر میں کسی سے آرگیومنٹ ہو جائے تو آپ کی پرسنالٹی بالکل چینج ہو جائے۔ تو پلیز اس سے بہت بچنے کی ضرورت ہے۔ تو جب بھی غصہ آئے، کسی سے لڑنے کا دل کرے، کوئی آرگیومنٹ کرنے کو دل کرے، کوئی بری بات کہنے کو دل کرے، تو یاد رکھ لیجئے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے، تقوی حاصل کرو۔ تو تقوی اس طرح حاصل نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ روزے کا جو مقصد ہے نا وہ یہ ہے کہ ہر برائی سے بچنا۔ تو رمضان میں آپ کو معلوم ہے شیطان کو تو قید کر دیا جاتا ہے، تو پھر جو ہماری برائیوں کے بیچ میں اور ہمارے بیچ میں جو ہے ڈال، وہ تو روزہ ہے۔ تو روزے کا مقصد ہے نا، روزہ رکھ کے آپ ان سب چیزوں کو نہیں لے کر چل سکتی، یو ہیو ٹو لیو them، ادروائز تو پھر تقوی کہاں سے آئے گا، تو وہ عبادات کا اجر کہاں سے آئے گا۔ روزہ رکھ کے تو ہم حلال چیزوں کو بھی اوائڈ کرتے ہیں، کھانا نہیں کھا سکتے، پانی نہیں پی سکتے، کیوں؟ حلال ہے نا، کرنا چاہیے ہمیں۔ تو کیا غیبت کرنا حلال ہے؟ وہ تو ہے ہی سراسر حرام۔ کیا کسی کا مذاق اڑانا، کسی کو ہیوملیٹ کرنا ثواب کا کام ہے؟ نہیں نا۔ تو جب ہمیں حلال چیزیں منع ہو جاتی ہیں، عورت اپنے شوہر کے پاس نہیں جا سکتی، تو شوہر بیوی کو ہم بستری کے لیے نہیں بول سکتا، تو وہ تو پھر بھی حلال رشتہ ہے۔ واٹ اباؤٹ یہ غیبت، چوری اور زنا اور all sort of sins؟ تو ان سب سے بچنا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ جو گناہ ہیں نا وہ بڑے اٹریکٹیو ہوتے ہیں، اور ان کو کرتے ہوئے نا انسان کو بڑا مزہ آ رہا ہوتا ہے، لیکن لانگ ٹرم میں اس کے کانسیکوینسز اچھے نہیں ہوتے۔ تو اپنے آپ کو ہمبل کریں، سادگی اپنائیں، خوب سے خوب تر کی تلاش نہ کریں، جو کچھ ہے آپ کے پاس شکر گزار بنیں۔
اور صدقات دیں، لوگوں کی مدد کریں۔ کچھ سفید پوش رشتہ دار ہوتے ہیں جو آپ کو کہہ نہیں سکتے، تو آپ خود آگے بڑھ کر ان کی مدد کریں۔ اسی طرح آپ اپنے آس پاس دیکھیں، پڑوس میں دیکھیں، جس کو بھی کوئی ضرورت ہے، اور اگر آپ کے پاس ریسورسز ہیں تو پلیز ان کی مدد کریں، کیونکہ آپ کا جو فوکس پوائنٹ کیا ہے اس رمضان میں، پہلا تو یہ میرا آخری رمضان ہے، پتہ نہیں اگلا ملے نہ ملے۔ دوسرا، مجھے اجر و ثواب چاہیے، اور جب آپ کی نیت یہ ہوگی تو انشاءاللہ آپ اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں گی، اس کو بہت انجوائے کریں گی۔ اور میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ رمضان کے بعد بھی آپ کو یہی استقامت دے جو آپ کو رمضان میں ملے گی، کہ آپ گناہوں سے بچ سکیں اور نیک اعمال کر سکیں۔ بس اپنے آپ کو یہ بات یاد کراتی رہیں، یہ یاد دہانی بہت ضروری ہے کہ یہ ایک ایسا مہینہ ہے جو آپ کو چینج کرنے کے لیے آیا ہے۔ کسی طرح کی بھی آپ کو ٹیمپٹیشنز ہوں، پلیز اوائڈ کریں۔ پلیز ایسی کمپنی کو اوائڈ کریں جہاں پر آپ جائیں اور بیٹھیں اور پہلے روزے کی فضیلت پہ بات ہو، اور پھر بات وہاں سے، ہاں جی الحمدللہ ہمیں رمضان کا مہینہ ملا ہے، آپ کا روزہ کیسا گزر رہا ہے؟ میرا اچھا گزر رہا ہے۔ اور تھوڑی دیر بعد نا دنیاوی باتیں شروع ہو جائیں، دنیاوی باتوں کے ساتھ ہی کسی کا قصہ شروع ہو جائے، اور وہ ذکر جو ہے انفیکٹ وہ غیبت میں چینج ہو جائے، تو جو روزے کا مقصد تھا وہ فوت ہو گیا۔ تو پلیز کوشش کریں کہ کم سے کم لوگوں کو ملیں، ٹھیک ہے؟ اور کم سے کم فون پر باتیں کریں، بیکاز آپ کو نہیں پتہ چلتا، وہ باتوں باتوں میں ہی نا بات نکل آتی ہے۔ تو ایز مچ یو کین اوائڈ تھنگس، پلیز ڈو سو۔ اور بیسیکلی ویری سمپل، رمضان آ رہا ہے، ہم نے اس کا بھرپور استقبال کرنا ہے۔ جو کچھ اس مہینے میں ہم کریں تو اس کو ہم نے آگے 11 مہینوں میں بھی کرنا ہے۔ تو یہ سمپل سا میرا میسیج ہے، اور یہ کہ زیادہ ورڈلی میٹرز میں ٹائم نہ نکالیں۔ یہ اس مہینے میں بس ایک سیکریفائس کریں، اور یقین کریں یہ سیکریفائس جو ہے نا آپ کا جو ہے نا آخرت کی کامیابی کا راز ہے، کیونکہ اگر آپ نے کر لیا، اپنے نفس کو مار لیا، اپنی جو خواہشات ہیں ان کے اوپر آپ نے ہاتھ رکھ دیا، ان کو دبا دیا، تو یہ دنیا اور آخرت میں آپ کی کامیابی کا راز ہے۔ تو امید ہے کہ میرا یہ پیغام آپ سب کو سمجھ میں آ جائے گا۔ آپ سب کو میری طرف سے رمضان مبارک۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی ساری عبادات کو قبول فرمائے، آپ کو تقویٰ کا لیول دے۔ اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ میں اجازت چاہوں گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔